नबूवत है, कांधों पे इमामत है, दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो, दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो। शबीर अगर कह दे अब्बास इजाजत है, शबीर अगर कह दे अगर कह दे अब्बास इजाजत है, दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो। शबीर अगर कह दे अब्बास इजाजत है। हज़रात देखिए, नसील भाई की बात से जोड़ते हुए ये शेर में पेश कर दूं हज़रात कि हम इतनी कोशिश करते हैं, हमारे उलमाए कराम इतनी कोशिश करते हैं, इत्तिहाद की राह में कितने कदम हम लोग आगे बढ़े, और यहाँ तक कि शिया कम्युनिटी ही सबसे ज़्यादा आगे गई है, लेकिन आगे चल के नतीजा कुछ नहीं मिला। ये शेर सुन लीजिए, उसके बाद फिर करते हैं। तो उस पसे मंजर में कि हमारी कोशिशों को किस तरह से रायगा किया जाता है, देखिए दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो। शबीर अगर कह दे अब्बास इजाजत है। शेर सुन लें इंशाअल्लाह, शेर सुनिए बतौर खास कि वो मुझको कहें दुश्मन, मैं उनको कहूं अपना। बतौर खास नौजवानों पैगाम दे रहा हूं, वो मुझको कहें दुश्मन, मैं उनको कहूं अपना। वो उनकी जलालत है, ये मेरी शराफत है। वो उनकी जलालत है, ये मेरी शराफत है। कुरान मुवद्दत की महफिल में तिलावत है, पढ़ना भी इबादत है, तो सुनना भी इबादत है। क्या सुनना इबादत है? दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो, दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो। शबीर अगर कह दे अब्बास इजाजत है, शबीर अगर कह दे अब्बास इजाजत है, पढ़ना भी इबादत है, सुनना भी इबादत है।
अरे कब तक पढ़ते रहेंगे? आगे कुछ कलाम पढ़ने देंगे कि नहीं भाई? यही कैफियत, यकीन मानिए यही कैफियत कराची में थी। और सुबह को एक साहब ने कहा कि नफीस अल्लौरी ने क्या पढ़ा? कहा किसी ने कुछ नहीं पढ़ा, सिर्फ महफिल में एक शेर पढ़ा गया, दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो। मौला आपको सलामत रखे। नसीर भाई की बात साबित हो गई कि कराची की समाज से आगरा की समाज कहीं कमतर नहीं है, एक नंबर भी नीचे नहीं है, बल्कि उससे ऊपर है। दरिया के बराबर ही एक खून का दरिया हो, शबीर अगर कह दे अब्बास इजाजत है। अगर कह दे अब्बास इजाजत है, शेवा है नफीस अपना, शेवा है नफीस अपना, हैदर की सना करना, अशआर की ये दौलत मौला की बदौलत है, अशआर की ये दौलत मौला की बदौलत है। पढ़ना भी इबादत है, सुनना भी इबादत है। आइए हज़रात और मौला अब्बास के हवाले से एक मतला और चंद अशार समाअत फरमा ले। हाँ, इतना ख्याल रखिएगा कि अगर मुझे याद नहीं है कि मैं क्या पढ़ के गया हूँ क्या नहीं पढ़ के गया हूँ, ये कोशिश एक ममदू के हवाले से पढ़ा तो बेहतर है। जश्न है तो मतलब यूँ कोई गुनाह नहीं है कि पढ़ना बहुत, लेकिन थोड़ा सा मौजू को बरकरार रखते हुए तब तक खास समाअत में मतला और मतला मौला हवाले से महसूस करना है। बदरात को जिन्होंने बाय द वे कभी पहले सुना है वो तो खुद महसूस करेंगे, लेकिन आप हजरात जो पहली बार सुन रहे हैं उन्हें महसूस करना है। बतौर खास समाअत में मेरे वजूद पे इस तरह छा गए अब्बास, बतौर खास देखें दूसरा मिसरा बतौर खास, मेरे वजूद पे इस तरह छा गए अब्बास, मेरे वजूद पे इस तरह छा गए अब्बास, अबाहटों पे भी लगता है आ गए अब्बास, अब आहटों पे भी लगता है आ गए अब्बास, मेरे वजूद पे इस तरह छा गए अब्बास। अब देखिए दुनिया में जहाँ जहाँ शियाने अली हैं बतौर ख़ास समाअत फरमाए, ये कलाम मैंने उस वक्त कहा था कि मैं गुजरात में गया हुआ था। यकीन मान लिए मैं गाड़ी में जा रहा था और चलते जा रहा था, गांव पे गांव चला जा रहा। मैं मन ही मन सोच रहा था कि या अल्लाह ये मुझे कहाँ ले जा रहे हैं। मैं अकेला गाड़ी में, गाड़ी चलाने वाला एक साहब जो रिसीव करने आए थे स्टेशन से, मैं चला जा रहा हूँ 300-400 किलोमीटर चला गया। मेरे जहन तो मैंने सवाल भी किया, बोले आप घबराए नहीं नफीस साहब, आपको हम सही जगह पे ले चलता है, कोई बात नहीं, घबराने की बात नहीं। हमने कहा कि या मौला
آپ کے چاہنے والے کہاں کہاں ہیں؟ کچھ نشان ہی نہیں ہے، کچھ پتہ ہی نہیں ہے، آج تک دنیا کھوج ہی نہیں پائی کہ کہاں کہاں. لیکن میں نے تھوڑا سا ایک اشارتاً بتانے کی کوشش کی ہے کہ مولا عباس کے چاہنے والے کہاں کہاں ہو سکتے ہیں. بطور خاص سماعت فرمائیں. اباہٹوں پہ بھی لگتا ہے آ گئے عباس، وہاں پہ بستی گئی بستیاں وفاؤں کی، وہاں پہ بستی گئی بستیاں وفاؤں کی، جہاں جہاں بھی تیرے نقشے پا گئے عباس، جہاں جہاں بھی تیرے نقشے پا گئے عباس. شعر سماعت فرمائے مولا کا پرچم اٹھانے والوں کہ بلند دیکھ کے دنیا میں تیرے پرچم کو، بلند دے. دوسرا مصرع بطور خاص. بلند دیکھ کے دنیا میں تیرے پرچم کو، بلند دیکھ کے دنیا میں تیرے پرچم کو، کہے گا کون کہ بازو کٹا گئے عباس، کہے گا کون کہ بازو کٹا گئے عباس. بس ایک شعر کی طرف آپ حضرات کو لے چل رہا ہوں، انشاءاللہ اسی کیفیت کا شعر وہ ہوگا کہ دریا کے برابر ہی اسی برابر کا شعر انشاءاللہ ہوگا. بس ایک شعر کی طرف میں آپ کو کچھ شعر سناتے ہوئے لے چل رہا ہوں. کہے گا کون کہ بازو کٹا گئے عباس، کہے گا کون کہ بازو کٹا گئے عباس. سکون و چین سے سوئے ہیں نہر پر لیکن، لیکن سماعت فرمانا ہے نوجوانوں. کیا ہے لیکن؟ بطور خاص. سکون و چین سے، سکون و چین سے سوئے ہیں نہر پر لیکن، امیر شام کی نیندیں اڑا گئے عباس، امیر شام کی نیندیں اڑا گئے عباس، امیر شام کی نیندیں اڑا گئے عباس، امیر شام کی نیندیں اڑا گئے عباس. اب شعر کو میں جو جس کے لیے میں یہاں تک لایا ہوں، یہ شعر حضرات اگر جو میرے سامنے نہیں ہے تو وہ میرے سامنے ذرا سا آ جائے، اس لیے شعر سننے نہیں دیکھنے میں تھوڑا سا اور لطف آئے گا. یہ شعر دیکھنے والا بھی ہے سننے والا بھی ہے، اس لیے بطور خاصیہ میں آپ ہی کو بول رہا تھا. بطور خاص سماعت فرمائیں. دیکھیے گا میری طرف، متوجہ رہیے گا کہ سکون و چین سے سوئے ہیں نہر پر لیکن، امیر شام کی نیندیں اڑا گئے عباس. مولا عباس دریا پہ رہے ہیں، بھاگتی ہوئی فوجیں ہیں، کسی کو کچھ خبر نہیں ہے کہ کون کدھر گیا. بھائی بھائی کی خبر نہیں رکھ رہا ہے، بھائی باپ بیٹے کی خبر نہیں رہا، بس ایک ہی کام، بھگے جاؤ بھگے جاؤ بھگے جاؤ. شعر آ رہا ہے. سماعت فرمائے بطور خاص. کسی میں تاب کہاں ہے جو دیکھ لے مڑ کر، بطور خاص میرے مولا کی جلالت سماعت فرمائے، میرے مولا کی شجاعت سماعت فرمائے. دوسرے مصرعے میں کسی میں تاب کہاں ہے جو دیکھ لے مڑ کر، کسی میں تاب کہاں ہے جو دیکھ لے مڑ کر، ابھی ہے نہر پہ موجود یا ابھی ہے نہر پہ موجود یا گئے عباس. کسی میں تاب کہاں ہے جو دیکھ لے مڑ کر،
موجود یا گئے عباس ابھی ہے نہر پہ موجود یا گئے عباس. حضرات میں تقریباً ہر کلام میں ایک پیغام رکھتا ہوں, نوجوانوں کے لیے پیغام دے رہا ہوں, بزرگوں کی ضرورت مطلب اس میں دعاؤں کی ضرورت ہے کہ نثار بھائی پہ کس طرح بھائی ہوتا ہے, نثار بھائی پہ کس طرح بھائی ہوتا ہے, یہ کربلا میں جہاں کو بتا گئے عباس, یہ کربلا میں جہاں کو بتا گئے عباس. ایک شعر چھوٹ رہا تھا بہت نازک سا, بطور خاص سماعت فرمانے یہ بھی پیغام ہے. یہ جا رہے نہ رہے مصطفیٰ کی جان رہے, یہ جا رہے نہ رہے مصطفیٰ کی جان رہے, اسی ارادے سے کرب و بلا گئے عباس, اسی ارادے سے. اتنا بڑا شعر آپ نے اتنے حلقے میں سن لیا. اسی ارادے سے کرب و بلا گئے عباس. کسی میں تاب کہاں ہے جو دیکھ لے مڑ کر, ابھی ہے نہر پہ موجود یا گئے عباس. تو نفیس میں نے ادھر دی زبان کو جنبش, نفیس میں نے ادھر دی زبان کو جنبش, نفیس میں نے ادھر دی زبان کو جنبش, ادھر مدد کے لیے خود ہی آ گئے عباس, ادھر مدد کے لیے خود ہی آ گئے عباس. اباہٹوں پہ بھی لگتا ہے آ گئے عباس. قرآن مودت کی محفل میں تلاوت ہے, پڑھنا بھی عبادت ہے, سننا بھی عبادت ہے, دریا کے برابر ہی ایک خون کا دریا ہو, دریا کے برابر ہی ایک خون کا دریا ہو, شبیر اگر کہہ دے عباس اجازت ہے.